समंदर दिखाता हूँ, आपको इश्क का दरिया दिखाता हूँ, आपको आशिकों का सरदार दिखाता हूँ। अल्लाह अकबर। मेरे आका के दीवान हूँ। मेरे आका से मोहब्बत करने वालों की तादाद कम नहीं है, मेरे आका से मोहब्बत करने वालों की फहरिस्त कम नहीं है। लेकिन आपको बताता हुआ चलूँ, एक आशिक है जो बरेली में रहता है, जिसे दुनिया अहमद रजा आला हजरत के नाम से जानती है। वो ऐसा आशिक, नबी का ऐसा आशिक, अल्लाह अकबर, जिसको देखकर हजारों आशिक निकले हैं, जिसको देखकर नबी के हजारों आशिक बने हैं, जिसको देखकर हजारों गुमराह रास्ते पर चलने वालों ने अल्लाह अकबर तौबा की है, जिसके इश्क को देखकर हजारों देवबंदियों ने तौबा की है, जिसके इश्क को देखकर हजारों बहाबड़ों ने तौबा की है, जिसके इश्क को देखकर हजारों अहले हदीस ने तौबा की है। मेरे आका के दीवान हूँ। एक आशिक अहमद रजा है, अहमद रजा है एक आशिक, और एक आशिक नबी का है जिसे दुनिया मुजाहिद मिल्लत कहती है। एक आशिक नबी का है जिसे दुनिया मुजाहिद मिल्लत के नाम से जानती है। अल्लाह अकबर। बरेली की सरजमीन पर अहमद रजा की जात रहती है, उड़ीसा की सरजमीन पर मुजाहिद मिल्लत की जात रहती है। ये भी नबी का आशिक है, वो भी नबी का आशिक है, ये भी नबी का आशिक लाजवाब है, वो भी नबी का आशिक लाजवाब है। इस नबी के आशिक का अल्लाह अकबर कोई जवाब नहीं। उड़ीसा की सरजमीन पर रहने वाले मुजाहिद मिल्लत नबी के आशिक, उसका भी कोई जवाब नहीं है। मेरे आका के दीवानों, मेरे आका से आला हजरत भी बेपनाह मोहब्बत करते हैं, मेरे आका से मुजाहिद मिल्लत भी बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आपको पता है मुजाहिद मिल्लत का इश्क क्या है, मुजाहिद मिल्लत की शान क्या है। मेरे आका के दीवानों, मेरे आका से ऐसा इश्क, मेरे आका से ऐसा इश्क, अल्लाह अकबर, कि आप खाना खाते आपको नबी नजर आते, आप पानी पीते आपको नबी नजर आते, आप चलते तो कहते नबी नबी, आप उठते तो कहते नबी नबी, मुजाहिद मिल्लत सोते तो कहते नबी नबी, आप आराम फरमाते तो कहते नबी नबी, आप मस्जिद को जाते नबी नबी, मदारिस को जाते नबी नबी, खानकाहों को जाते नबी नबी। अल्लाह अकबर। हर वक्त एक तसव्वुर रहा करता था, और हर वक्त मुजाहिद मिल्लत की जबान पर एक नाम जारी रहा करता था कि मुजाहिद मिल्लत कहते थे नबी नबी, मुजाहिद मिल्लत कहते थे या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या नबी, या नबी। बस यही तरीका मेरे आला हजरत का था। अल्लाह अकबर। आला हजरत की जात भी हमेशा नबी नबी करती थी। तो कभी तो कहते थे जमीन और जमा तुम्हारे लिए, कभी तो कहते थे सबसे आला हो आला हमारा नबी, कभी तो कहते थे सबसे ऊंचा हमारा नबी है, कभी तो कहते थे सबसे आला हमारा नबी है, कभी तो कहते थे सबसे प्यारा हमारा नबी है, कभी तो कहते थे सबसे अच्छा सच्चा सोना हमारा नबी है, कभी तो कहते थे सबसे निराला हमारा नबी है। बस यही तरीका हुजूर मुजाहिद मिल्लत का था। मुजाहिद मिल्लत की भी यही जात थी। हमेशा आप एक ही तसव्वुर में रहा करते थे, हमेशा आपकी जुबान से एक ही सदा बुलंद होती थी, मेरा नबी सबसे आला है, मेरा नबी निराली कमली वाला है, मेरा नबी निराली शान वाला है। मेरे आका के दीवान हूँ कि आपको पता है ये कैसे आशिक हैं, ये तो ऐसे आशिक हैं जब ये जिद कर लेते हैं, जब ये अर्ज कर देते हैं मेरे आका की बारगाह में कि आका आपका दीदार करना है, तो मेरे आका अपने इन बंदों को महरूम नहीं भेजते, मेरे आका अपने इन बंदों को खाली हाथ वापस नहीं लौटाते, बल्कि मेरे आका इनको अपना दीदार कराते हैं, मेरे आका इनको अपना चेहरा दिखाते हैं, मेरे आका इनको अपनी जुल्फे मुबारक दिखाते हैं, मेरे आका इनको अपने लबे मुबारक दिखाते हैं, मेरे आका इनको अपने रुखसारे मुबारक दिखाते हैं, मेरे आका इनको अपनी प्यारी प्यारी पेशानी दिखाते हैं, मेरे आका इनको अपने काफुरील होंठ दिखाते हैं, और अपने दीदार से इनको मुशर्रफ करते हैं। मेरे आका के दीवानों, ये ऐसे आशिक हैं जिन्होंने जिंदगी में कई मर्तबा अल्लाह अकबर जागते हुए भी, अल्लाह अकबर जाहिरन बातिनन भी मेरे नबी का दीदार किया है। अहमद रजा को देखे मदीना पहुंचे थे, मदीना पहुंचकर अल्लाह अकबर रिक्वेस्ट कर रहे थे, अपील कर रहे थे, दरखास्त कर रहे थे, अर्ज कर रहे थे, या रसूल अल्लाह अपना चेहरा दिखा दे, या रसूल अल्लाह दीदार करा दे, या रसूल अल्लाह आपका चेहरा देखना चाहता हूँ, या रसूल अल्लाह आपका दीदार करना चाहता हूँ। मुजाहिद मिल्लत से मोहब्बत करने वालों, हबीब मिल्लत से अकीदत रखने वालों, आला हजरत मोहब्बत करने वालों, ताजुल शरिया के चाहने वालों, हामिद रजा और मुफ्ती आजम के मानने वालों, मसलक के आला हजरत के पासिंदो, मसलक के आला हजरत पर अमल पैरा होने वालों, मसलक के आला हजरत का नारा बुलंद करने वालों, मसलक के आला हजरत को अपने जिस्म के एक एक हिस्से में बसाने वालों, मसलक के आला हजरत को अपने खून की एक एक बूंद में बसाने वालों, सुनते हुए चलो मुजाहिद मिल्लत का इश्क देखें और
आला हजरत का देखे मदीना पहुंच गए, अर्ज कर रहे हैं या रसूल अल्लाह दीदार कराएं। पहली रात आला हजरत को दीदार नहीं हुआ, ज़ारो कतार रोते रहे आला हजरत, ज़ारो कतार तड़पते रहे आला हजरत, या रसूल अल्लाह दीदार कराएं, शम्सुद्दुहा दीदार कराएं, बद्रुद्दुजा दीदार कराएं, नूरुल हुदा दीदार कराएं, कहफिल वरा दीदार कराएं, अहमद महमूद सिराज बशीर हादिम महदीन खलील हबीब मुस्तफ़ा मुर्तज़ा मुत्तबा मुख्तार नूर हुज्जतुन बुरहान अब्ताइयुन आमिनुन सादिकुन मुसद्दिकुन नातिकुन हाशिमियुन तहाबियुन हिजाज़ियुन तराज़ियुन हरीसुन रऊफ़ुन रहीमुन यतीमुन गनीयुन जवादुन फत्ताहुन मुनक्कियुन इमामुन बागुन शाफिम मुतवस्सितुन साबिकुन मुक्तसिदुन रहमतुन मुहल्लिलुन मुहर्रिमुन आमिरुन नाहिन शकूरुन करीबुन आक़िबुन फातिहुन खातिमुन हाशिरुन माहिन दाइन रसूलुन नबियुन ताहा यासीन मुज़म्मिलुन मुद्दसिरुन शफीउन नासिरुन मंसूरुन कायमुन हाफिजुन शहीदुन आदिलुन हकीमुन मुअमिनुन मुतीउन मुज़क्किरुन वाइज़ुन साहिबुन मक्कीयुन मदनीयुन अरबियुन कुरैशियुन मुदारियुन उब्बियुन अज़ीज़ुन आलिमुन तय्यिबुन ताहिरुन मुताहरुन खतीबुन फसीहुन सय्यिदुन महदियुन हक़्क़ुन मुबीनुन अव्वलुन आखिरुन ज़ाहिरुन बातिनुन मुनीबुन मुजीबुन मुबल्लिगुन तासीन हामीम हसीमुल औला। अपना दीदार कराएं या रसूल अल्लाह, दीदार कराएं या रसूल अल्लाह, चेहरा अनवर दिखाएं या रसूल अल्लाह, काफूरी होंठ दिखाएं या रसूल अल्लाह, प्यारी प्यारी जुल्फे दिखाएं या रसूल अल्लाह, प्यारी प्यारी पेशानी दिखाएं या रसूल अल्लाह, प्यारे प्यारे लबे मुबारक दिखाएं। मेरे आका दीदार करा दो, आका दीदार करा दो, अहमद रजा तड़प रहा है, आका दीदार करा दो अहमद रजा को। मेरे आका के दीवानों, मुजाहिद मिल्लत से मोहब्बत करने वालों, अब कान खोल कर सुनो। पहली रात तो दीदार नहीं हुआ, दूसरी रात आए आला हजरत, मस्जिद नबी है, गुंबद खजरा सामने है। आज एक आम नागरिक, एक आम इंसान का अल्लाह अकबर ये सपना होता है, ये उसका एक ख्वाब होता है, उसकी एक ख्वाहिश होती है, उसकी एक तमन्ना होती है। अल्लाह अकबर, जीते जी दुनिया में किसी का दीदार हो या ना हो, लेकिन प्यारे मुस्तफ़ा का दीदार हो जाए। किसी का दीदार हो या ना हो, लेकिन मेरे आका का दीदार हो जाए। किसी का चेहरा दिखे या ना दिखे, मेरे आका का चेहरा दिख जाए। और नमाजों में दुआ करता है, दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है जहाँ पर रातों दिन मौला तेरी रहमत बरसती है। या रसूल अल्लाह, गुंबद खजरा दिखा दो या रसूल अल्लाह, मदीने के वो सहर दिखा दो या रसूल अल्लाह, मदीने की वो शामें दिखा दो या रसूल अल्लाह, मदीने में इशा की नमाज पढ़ना अल्लाह अकबर दिखा दो या रसूल अल्लाह, मदीने के बागात दिखा दो या रसूल अल्लाह, मदीने की गलियां दिखा दो। ये एक आम इंसान दुआ करता है, लेकिन वाह रे अहमद रजा, तू तो हमारा भी सरदार है। वाह रे अहमद रजा, तू तो आशिकों का ताजदार है, तू तो हमारा रहबर और रहनुमा है। वाह रे अहमद रजा, तेरे इश्क का क्या आलम। तू चलता था तो नबी नबी कहता था, तू हंसता था तो नबी नबी कहता था, तू रोता था तो नबी नबी कहता था। तेरा चलना नबी के लिए, तेरा उठना नबी के लिए, तेरा बैठना नबी के लिए, तेरा खाना नबी के लिए, तेरा मुस्कुराना नबी के लिए। तू नबी के लिए जीता था अहमद रजा, तू नबी के लिए जीता था अहमद रजा, तू नबी के लिए जीता था। तेरे इश्क का आलम क्या होगा। दूसरी रात आए आला हजरत, या रसूल अल्लाह दीदार करा दीजिए। ज़ारो कतार रो रहे हैं आला हजरत, हाथों को उठाए दुआ कर रहे, परवरदिगार तुझे तेरे महबूब का वास्ता, अपने महबूब का दीदार करा दे। परवरदिगार शम्सुद्दुहा बद्रुद्दुजा नूरुल हुदा कहफिल वरा सदरुल उला, या मेरे रब अपने महबूब का दीदार करा दे। परवरदिगार प्यारे महबूब की जुल्फे मुबारक दिखा दे। मेरे मौला अपने हबीब का दीदार करा दे। मेरे मौला तेरे हबीब को देखना चाहता हूँ, मेरे रब तेरे हबीब का दीदार करना चाहता हूँ, मेरे रब तेरे महबूब का दीदार करना चाहता हूँ। या मेरे अल्लाह अपने हबीब का दीदार करा दे। दूसरी रात भी आला हजरत को दीदार नहीं हुआ। मेरे आका के दीवान हूँ, उड़ीसा के रहने वालों, धामनगर शरीफ के रहने वालों, बरेली के रहने वालों, बरेली के बाशिंदों, उड़ीसा के बाशिंदों, मेरी इस बात को गौर से सुनना। मुजाहिद मिल्लत का इश्क और आला हजरत का इश्क देखें। अल्लाह अकबर, इनका इश्क कितनी ऊंचाई पर है। इनका इश्क अल्लाह अकबर किस कदर परवास कर गया है। इनका इश्क किस कदर तवील हो गया है, किस कदर ऊंचा हो गया है। अगर लोग अपनी गर्दनों को उठाकर देखें तो सरों से टोपियां गिरते हुए नजर आती हैं। तीसरी रात आए आला हजरत, अब आला हजरत का तड़पना देखें। ज़ारो कतार रो रहे हैं आला हजरत, आंखों से आंसुओं की ललियां जारी हैं। यहाँ तक कि आपकी दाढ़ी मुबारक के जो बाल थे वो भीग गए आपके आंसुओं से। अल्लाह अकबर, सजदा रेज हो गए आला हजरत, आंखों से आंसुओं की ललियां जारी हैं। आंखों से आंसू सावन भादों की तरह अल्लाह अकबर बरस रहे हैं। आंखों से आंसू ऐसे बरस रहे हैं जैसा लग रहा है आसमान से बारिश बरस रही है। ज़ारो कतार रो रहे हैं। मदीना सामने है, गुंबद खजरा सामने है। अल्लाह अकबर कह रहे हैं या रसूल अल्लाह, अहमद रजा को दीदार करा दो। या रसूल अल्लाह, अहमद रजा को चेहरा दिखा दो। शम्सुद्दुहा बद्रुद्दुजा नूरुल हुदा काफिल बरा सदरुल इला, या रसूल अल्लाह दीदार कराओ। या रसूल अल्लाह, अहमद रजा बरेली से आया है, आपका दीदार कर रहे हैं। या रसूल अल्लाह, अहमद रजा जब हिंदुस्तान में था, जब
جب انڈیا میں احمد رضا تھا تو اس کی ایک خواہش رہتی تھی کہ اپنے نبی کا روضہ دیکھے, اپنے نبی کا گنبد دیکھے, اپنے نبی کا مزار دیکھے, اپنے نبی کی قبر دیکھے, اپنے نبی کی تربت دیکھے, اپنے نبی کی تربت دیکھے. یا رسول اللہ, احمد رضا کی دعا قبول و مقبول ہو گئی, احمد رضا کی دعا منظور ہو گئی. احمد رضا آپ کے روضے کو دیکھ چکا ہے. یا رسول اللہ, آپ کا نوری روضہ سامنے ہے. یا رسول اللہ, آپ کا پیارا پیارا مزار سامنے ہے, بس دیدار کرا دیں. جب گنبد خضرا دکھا دیا ہے تو اپنا چہرہ بھی دکھا دیں. جب گنبد خضرا دکھا دیا ہے, اللہ اکبر, تو اپنے کافوری ہونٹ بھی دکھا دیں. جب گنبد خضرا دکھا دیا ہے تو اپنی زلف مبارک بھی دکھا دیں. میرے آقا اپنا دیدار کرا دیں. یا رسول اللہ, چہرہ انور دکھا دیں. اللہ اللہ, اعلیٰ حضرت زارو قطار روتے رہے, اعلیٰ حضرت تڑپتے رہے, بلکتے رہے, لیکن اعلیٰ حضرت کو دیدار نہیں ہوا. اعلیٰ حضرت, اللہ اکبر, اعلیٰ حضرت غمگین ہو گئے, رنج و علم میں مبتلا ہو گئے, اس لیے کہ نبی کا دیدار نہیں ہوا. اعلیٰ حضرت تڑپنے لگے اور کہنے لگے, یا رسول اللہ, وہ سوئے لالازار پھرتے ہیں, تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں. اعلیٰ حضرت ہاتھوں کو اٹھا کر کہنے لگے, وہ سوئے لالازار پھرتے ہیں, تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں. اور اعلیٰ حضرت نے کہا, آنکھوں سے آنسو جاری تھے, روتے روتے اعلیٰ حضرت نے کہا, کوئی کیوں پوچھے, کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا, کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا, تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں. اعلیٰ حضرت کا کہنا تھا, اعلیٰ حضرت کے منہ سے اس لفظ کا نکلنا تھا, میرے نبی کی رحمت کو گوارا نہیں ہوا کہ میرے نبی کا عاشق احمد رضا, میرے نبی کا محبوب احمد رضا, میرے نبی کا پیارا احمد رضا میرے نبی کے دربار سے خالی لوٹ جائے, میرے نبی کے دربار سے خالی جھولی لے کر لوٹ جائے, خالی ہاتھ لوٹ جائے. اللہ اکبر, نبی کی رحمت کو جوش آیا, سرکار کا دریائے رحمت جوش آیا. تو جو گنبد خضرا, جس گنبد خضرا کے صدقے میں حضرت آدم کا گنبد, حضرت شیش کا گنبد, حضرت موسیٰ کا گنبد, حضرت عیسیٰ کا گنبد, حضرت ابراہیم کا گنبد, حضرت اسماعیل کا گنبد, ابو بکر, عمر, عثمان, حضرت علی کا گنبد, جس کے صدقے میں طلحہ کا گنبد, حضرت عبد القادر غوث اعظم خواجہ غریب نواز, مدار پاک و صابر و پاک کا گنبد, اعلیٰ حضرت کا خود گنبد ہے. اس گنبد خضرا کی مقدس کھڑکیاں ہٹتی ہیں, اس گنبد خضرا کی کھڑکیاں ہٹتی ہیں, اس گنبد خضرا کی جالی ہٹتی ہے. اللہ اکبر, جالی ہٹنے کے بعد آپ کو پتا ہے کون سا نظارہ دیکھا جاتا ہے. جالی ہٹنے کے بعد آپ کو پتا ہے کون سا نظارہ, اللہ اکبر, سامنے آتا ہے. کسی دنیا دار کا چہرہ نہیں, کسی دنیا والے کا چہرہ نہیں, بلکہ احمد مختار کا چہرہ نظر آتا ہے. احمد مختار کا مسکراتا ہوا چہرہ اعلیٰ حضرت کی آنکھوں کے سامنے آتا ہے. پھر تو اعلیٰ حضرت نے سرکار کے مقدس ہونٹوں کا دیدار کیا, اعلیٰ حضرت نے سرکار کے مقدس لبوں کا دیدار کیا, اعلیٰ حضرت نے سرکار کی مقدس پیشانی کا دیدار کیا, اعلیٰ حضرت نے سرکار کے مقدس رخسار کا دیدار کیا, اعلیٰ حضرت نے سرکار کی مقدس زلفوں کا دیدار کیا, اعلیٰ حضرت نے سرکار کے مقدس سینہ مبارک کا دیدار کیا. قسم پیدا کرنے والے رب کعبہ کی, میں تو کہہ دوں کہ اعلیٰ حضرت نے سرافہ نبی کی ذات کا دیدار کیا ہے, اعلیٰ حضرت نے سرافہ محمد رسول اللہ کی ذات کا دیدار کیا ہے, اعلیٰ حضرت نے سرافہ شمس الدحا کی ذات کا دیدار کیا ہے, بدر الدجا کی ذات کا دیدار کیا ہے. میرے آقا کے دیوانوں, جب دیدار نبی ہو گیا, جب دیدار شمس الدحا, بدر الدجا, نور الہدا, کہف الورا, صدر العلا ہو گیا, میرے آقا کے دیوانوں, جب نبی کا دیدار ہو گیا تو اعلیٰ حضرت کے ہونٹوں سے نکلا, اعلیٰ حضرت کی زبان سے نکلا, یا رسول اللہ, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. اس لیے کہ میرے آقا سے چمک آدم نے پائی ہے, میرے آقا سے چمک ابراہیم نے پائی ہے, میرے آقا سے چمک اللہ اکبر نبیوں نے پائی ہے, میرے آقا سے چمک ابو بکر نے پائی ہے, میرے آقا سے چمک عثمان نے پائی ہے, میرے آقا سے چمک عمر فاروق نے پائی ہے, میرے آقا سے چمک حضرت علی نے پائی ہے, میرے آقا سے چمک طلحہ و زبیر نے پائی ہے, میرے آقا سے چمک سعد ابن ابی وقاص نے پائی ہے, سعید ابن زید نے پائی ہے, ابو عبیدہ ابن جراح نے پائی ہے, عبد الرحمن ابن عوف نے پائی ہے, حضرت انس نے پائی ہے, حضرت جابر نے پائی ہے, حضرت سلمان نے پائی ہے, حضرت ابو عبیدہ ابن جراح نے پائی ہے, میرے آقا سے چمک بغداد کے راجا نے پائی ہے, بغداد کے دولہ عبد القادر نے پائی ہے, بغداد کے غوث اعظم بلیوں کے سردار نے پائی ہے, میرے آقا سے چمک اجمیر کی دھرتی پر حکومت کرنے والا, جسے دنیا خواجہ غریب نواز کہتی ہے, خواجہ غریب نواز کے نام سے جانتی ہے, معین الدین حسن سنجری کے نام سے جانتی ہے, اس نے میرے آقا سے چمک پائی ہے, جسے دنیا صابر کلیری جانتی ہے. 12 سال کھانا نہ کھا کر صبر کے پیکر دکھائے ہیں, صبر کی چمک میرے آقا سے پائی ہے, جسے دنیا وارث دیبا کہتی ہے. اللہ اکبر, اس جس نے چمک میرے آقا سے پائی ہے, جسے دنیا شاہ جی کہتی ہے. پیلی بھیت کی سرزمین پر اگر کوئی فتویٰ لینے جاتا ہے تو لکھ کر نہیں دیتے ہیں, بلکہ شاہ جی میاں ہاتھوں پر پانی کا چھینٹا لیتے ہیں اور دیوار
بات پر پانی کا چھینٹا مارتے ہیں تو فتویٰ دے دیتے ہیں، مسئلہ حل کر دیتے ہیں۔ چمک مصطفیٰ سے پائی ہے میرے آقا کے دیوانوں، شاہ عبداللہ بغدادی نے چمک مصطفیٰ سے پائی ہے، عبدالحق محدث دہلوی نے چمک مصطفیٰ سے پائی ہے، عبدالعزیز محدث دہلوی نے چمک مصطفیٰ سے پائی ہے، اور بس یہیں تک نہیں بلکہ چاند نے بھی جو چمک پائی ہے میرے مصطفیٰ سے پائی ہے، سورج نے جو چمک پائی ہے میرے مصطفیٰ سے پائی ہے، آسمان پر یہ ستارے جو چمک رہے ہیں چمک مصطفیٰ سے پائی ہے، ساری دنیا جو روشن ہے چمک مصطفیٰ سے پائی ہے۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں یا رسول اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، دیدار ہو گیا کہہ رہے ہیں، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ اور یا رسول اللہ کوئی بھی کچھ کہتا رہے، دنیا کا کوئی بھی باہوڑا کچھ کہتا رہے، دنیا کا کوئی بھی دیوبندی کچھ کہتا رہے، دنیا کا کوئی بھی کتا کچھ کہتا رہے، دنیا کا کوئی بھی جانور کچھ کہتا رہے، دنیا کا کوئی بھی انسان کچھ کہتا رہے یا رسول اللہ، لیکن احمد رضا زندگی بھر کہتا رہے گا، احمد رضا کی جب تک سانس میں سانس رہے گی احمد رضا کہتا رہے گا تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، اللہ اکبر، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، میرے آقا کے دیوانوں، بس یہی ذات اعلیٰ حضرت کی ہے، اور بس اسی طرح کا عشق جو ہے وہ مجاہد ملت کا ہے۔ دھام نگر کی سرزمین پر بیٹھتے ہیں، اللہ اکبر،